अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं किरण आफ्ताब। बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले बात होगी आज़ाद कश्मीर की, जहां पीटीआई ने तारीखी कामयाबी हासिल की। इसके बाद अब हुकूमत साजी का मरहला आ रहा है। इसके लिए मुशावरत का आगाज हो गया है। वज़ारत उज़्मा के लिए बैरिस्टर सुल्तान महमूद, अनवारुल हक, तनवीर इलियास और ख्वाजा फारूक के नामों पर गौर किया जा रहा है। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और काबीना अरकान की नामजदगी पर भी मुशावरत जारी है। आज़ाद कश्मीर के नए सदर की नामजदगी के हवाले से भी गौर किया जा रहा है। सदर आज़ाद कश्मीर सरदार मसूद खान की मुद्दत अगस्त के आखिरी हफ्ते में खत्म हो रही है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के लिए मरियम नवाज ने जमकर मुहिम चलाई, मगर कश्मीरियों का दिल जीतने में वो नाकाम रहीं। इलेक्शन तो पीटीआई ने जीत लिया। अब सवाल ये है कि मरियम नवाज के हाथ क्या आया। आइए जरा जायजा लेते हैं। कश्मीर की बेटी मरियम नवाज शरीफ खुद को कश्मीर की बेटी कहने वाली मरियम नवाज इलेक्शन में हार गईं। ऐसी इबरतनाक शिकस्त, तौबा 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 तौबा। हालांकि मेरे जलसों में अल्हम्दुलिल्लाह आगे भी जलसा, दाएं भी जलसा, बाएं भी जलसा, ऊपर भी जलसा, पीछे भी जलसा। जी हाँ, जलसा तो ऊपर नीचे आगे पीछे सब जगह हुआ। लोग भी आए पर वोट देने कोई ना आया। सब इलेक्टेबल्स थे, विनिंग हॉर्सेस थे, सबके सब हार गए माशाल्लाह। भाई वोट के बदले कश्मीरियों को मिलता क्या? आप शेर को वोट दें, हम आपको नवाज शरीफ देंगे। वादा करो। मरियम नवाज ने हाथ उठा कर वादे भी लिए थे। हाथ उठा के वादा करो। यहाँ पंडाल में मौजूद सबके हाथ उठे होने चाहिए कि 25 जुलाई को शेर पर मोहर लगाओगे इंशाल्लाह। आखिर में इलेक्शन तो पीटीआई जीत गई, लेकिन मरियम नवाज के हाथ आई बस। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल ने ट्वीट में दावा किया है कि कल रात जूम पर एक मीटिंग हुई। बाजी, अंकल, डैडी और कज़न शामिल थे। बाजी ने जिम्मेदारी अंकल पर डाली कि उन्होंने कश्मीर में कुछ नहीं किया। अंकल ने कहा, इस बयानिए पर कश्मीर तो क्या, पंजाब से भी कोई सीट नहीं मिलेगी। लंदन वाले बाऊजी गुस्से से कंप्यूटर से उठे और मीटिंग खत्म हुई। जहांगीर तरीन के हामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली के रुकन नज़ीर चौहान को लाहौर में पुलिस ने हिरासत में लिया। इस खबर की तफसील आपको बताते हैं। नज़ीर चौहान को शहजाद अकबर की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में तफ्तीश के लिए हिरासत में लिया गया है। थाना रेस कोर्स पुलिस ने नज़ीर चौहान को FIA साइबर क्राइम सर्कल मुंतकिल किया, जहां कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद कुर्बान लाइन मुंतकिल किया गया। रिमांड के लिए नज़ीर चौहान को आज ही मकामी अदालत में पेश किया जाएगा। जहांगीर तरीन हम ख्याल ग्रुप ने नज़ीर चौहान की पेशी के मौके पर सियासी पावर शो का मुजाहिरा करने का फैसला किया है। और सिंध हाई कोर्ट ने खुर्शीद शाह की दरखास्त से जमानत मुस्तरद कर दी। नाब कोर्ट को केस का फैसला 6 माह में मुकम्मल करने की हिदायत की गई है। अदालत ने फैसले में कहा है कि खुर्शीद शाह को अस्पताल में तमाम सहूलतें मिल रही हैं, वो एक दिन भी जेल में नहीं रहे। इरफानुल हक की रिपोर्ट। सैयद खुर्शीद शाह सिंध में सियासी और आम कैदियों के साथ इम्तियाजी सलूक की बदतरीन मिसाल बन गए हैं। खुर्शीद शाह का एक दिन भी जेल में ना गुजारना हैरान कुन है। वक्त आ गया है कि एहतसाब का शफाफ निज़ाम तश्कील दिया जाए, जहां बाअसर अफराद कौमी वसाइल को न लूट सकें। सिंध हाई कोर्ट ने जियाले सैयद खुर्शीद शाह की दरख्वास्त जमानत पर फैसले में सिंध हुकूमत को आईना दिखा दिया। 2 रुकनी बेंच के सरबराह जस्टिस शमसुद्दीन अब्बासी ने फैसले में लिखा, खुर्शीद शाह का सब जेल में रहना हमारे निजाम पर सवालिया निशान है। सिंध हुकूमत ने NICVD सक्खर को सब जेल करार दिया। उन्हें अस्पताल में तमाम सहूलतें मुयस्सर हैं। हमारे निजाम की खराबी है। एक कैदी जेल में सड़ता रहता है, दूसरा कैदी सियासी असर की वजह से तमाम सहूलतें हासिल करता है। सिंध हाई कोर्ट ने खुर्शीद शाह की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद करते हुए ट्रायल कोर्ट को 6 माह में ट्रायल मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर 12 जुलाई को फैसला महफूज किया था। कैमरामैन फरहान यूसुफ के साथ इरफानुल हक, समा, कराची।
چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال سندھ حکومت پر برس پڑے، بولے پیپلز پارٹی 13 سالوں میں شہر کو پانی نہ دے سکی، 2.5 لاکھ لوگوں کو نوکریاں دی گئیں، ایک بھی اس شہر کا نہیں، شہری دیہی کوٹے پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، بچوں کو کتے کاٹ رہے ہیں، اب خاموش نہیں رہیں گے، آواز اٹھائیں گے۔ پچھلے 13 سالوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکمرانی ہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کو پینے کا پانی نہیں دے رہے، 2.5 لاکھ لوگوں کو سرکاری نوکری دی ہے، ایک آدمی بھی شہر کا نہیں ہے، اور وہ جو شہری 40% کوٹا ہے اس پہ بھی جعلی ڈومیسائل بنا کر اس کوٹے کو بھی غیر قانونی طور پر فل کر دیا جا رہا ہے۔ بچوں کو کتے کاٹ رہے ہیں، کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ جہاں دنیا چاند پہ جا رہی ہے، نیوکلیئر پاور ہے، 70% ریونیو کما کر دینے والا شہر ہے اور صوبہ ہے، وہاں پر یہ حال ہے۔ شریف اس وقت ٹارگٹ نمبر 1 ہے، تو اس لیے پیپلز پارٹی کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ عوام رول گئے ہیں، پریشان ہو گئے، تباہ حال ہو گئے، کچرا نہیں اٹھا رہے، پانی نہیں دے رہے، بجلی نہیں دے رہے، روزگار نہیں دے رہے۔ اب ہم اس ظلم کو زیادہ برداشت نہیں کر سکتے اور ہم نے فیصلہ کیا کہ اب اس کو ریزسٹ کریں گے۔ ٹارگٹ نمبر 1 تو کورونا ہونا چاہیے، اس کے خلاف جنگ ہونی چاہیے، لیکن اس میں بڑی دقتیں ہیں۔ کورونا کی 4تھی لہر آ گئی، صورتحال پھر خراب ہونے لگ گئی۔ ملک میں مہلک وائرس مزید 39 مریضوں کی جانیں لے گیا۔ NCOC کے مطابق 24 گھنٹے میں 39,412 ٹیسٹ کیے گئے، 3,262 شہریوں میں کورونا کی تصدیق ہوئی۔ مثبت کیسز کی شرح 6.6% رہی۔ کراچی میں کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 26.2% ہو گئی۔ خطرے کی گھنٹی بجی تو وزیر اعلیٰ نے کہہ دیا کوئی غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلے۔ IG پولیس اور کمشنر کو ہدایت کر دی کہ کراچی میں شام 6 بجے کے بعد مکمل پابندی لگائیں۔ صورتحال جمعے تک برقرار رہی تو مزید اقدامات کیے جائیں گے۔ ویکسینیشن کرائیں، ماسک پہنیں، کیونکہ کرونا ایک بار پھر پنجے گاڑ رہا ہے۔ مثبت کیسز کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ سندھ ٹاسک فورس اجلاس میں خطرناک اعداد و شمار سامنے آ گئے۔ سیکٹری صحت نے بتایا کراچی میں اس وقت 26.32% کیسز ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے IG پولیس اور کمشنر کو ہدایت کی کہ کراچی میں شام 6 بجے کے بعد مکمل پابندی لگائیں، لیکن کراچی والے ہیں کہ کورونا کو سنجیدہ لینے کو تیار ہی نہیں، ماسک لگاتے ہیں، نہ ہی سماجی فاصلے کا خیال رکھتے ہیں۔ یہ تو غریبوں کو مارنے والی بات ہے کہ 6 بجے مارکیٹیں بند کر دو، مارکیٹ 6 بجے کے بعد کورونا باہر آ جاتا ہے، اس سے پہلے اندر رہتا ہے۔ یہ سارے راستے انہوں نے کھول دیے کہ چلو بھائی پیدا ہو، اب غریب آدمی کو تو جینے ہی نہیں دے رہے۔ دوسری جانب سندھ بھر کی تمام سبزی منڈیوں میں داخلے کے لیے کورونا ویکسینیشن لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ سندھ کے وزیر زراعت اسماعیل راہو کا کہنا ہے ویکسینیشن سرٹیفکیٹ اور ماسک کے بغیر سبزی منڈیوں میں داخلے پر پابندی ہوگی۔ سنجے سادوانی، سما، کراچی۔ اور اب یہ خبر کہ پاکستان میں پناہ لینے والے افغان فوجیوں کو باعزت طریقے سے افغان حکومت کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ 5 افسران سمیت 46 سپاہیوں نے طالبان سے بچنے کے لیے پناہ کی درخواست کی تھی، پاک فوج نے منظور کر لی تھی۔ ISPR کے مطابق ضابطے کی کارروائی کے بعد افغان فوجیوں کو پاکستان میں داخل ہونے دیا تھا۔ پاکستان کا مثالی کردار، 46 افغان فوجی باعزت طریقے سے افغان حکومت کے حوالے۔ پاک فوج کی پناہ میں آنے والے فوجیوں کو کھانا اور طبی سہولیات فراہم کی گئیں۔ افغان فوجیوں نے پاکستان کی مہمان نوازی پر شکریہ ادا کیا۔ ډیره زیاته مننه، مطلب دا موږ سره ډیر ښه انساني سلوک شوی دی، دغه نشو هیرولی نه سری بہت شکر گزار ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو پاکستان آرمی نے کیا ہم اس کو نہیں بھول سکتے۔ ہم نے آپ لوگوں کا خیال رکھے ہے، پورا خیال کر رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان اپنے ہمسایہ ملک کے ساتھ کھڑا ہو، آپ کو جدھر جدھر ہماری ضرورت پڑے گی ہم انشاءاللہ تعالی ضرور آئیں گے۔ انٹرنیشنل بارڈر پر اپنی پوسٹوں کے تحفظ میں ناکام ہونے والے افغان فوجی سیکیورٹی صورتحال کے باعث پناہ کے لیے پاکستان پہنچے۔ کہنا صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو پاکستان حکومت کے بہت بہت شکریہ جو مکمل سہولت فراہم کر رہی ہے۔ ISPR کے مطابق چترال کے ارندو سیکٹر کے قریب افغان بارڈر پر تعینات افغان فوجی کمانڈر نے پناہ کے لیے پاک فوج سے رابطہ کیا تھا۔ اور اب پاکستان سعودی عرب کے تعلقات کی بات۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا دورہ پاکستان۔ دفتر خارجہ میں وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے۔ دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ سمیت
अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर बातचीत हुई। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, उम्मीद है पाकिस्तान पर आयद वीज़ा पाबंदियां जल्द खत्म कर दी जाएंगी। उस्मान खान रिपोर्ट कर रहे हैं। सऊदी वजीर खारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान का एक रोजा दौरा पाकिस्तान। मुअज़्ज़िज़ मेहमान वफ्द के हमरा वजारत खारजा पहुंचे, जहां शाह महमूद कुरैशी ने उनका खैर मकदम किया। वजारत खारजा में दोनों ममालिक के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात हुए। What we focused on basically was how we can improve our economic linkages. Our flagship project called CPEC, the concept and the opportunities for Saudi investors to come and invest in the special economic zones. मुज़ाकरात में सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तानियों पर आयद वीजा पाबंदियों और कोरोना के बायस सफरी पाबंदियों का मामला भी ज़ेर गौर आया। We talked, of course, about the challenges that COVID-19 has imposed on all of us. Pakistan has done exceptionally well in facing the pandemic, but nonetheless it has imposed challenges, travel restrictions, all of these. We are working to lighten those challenges on all of us. वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने फैटफ और मसले कश्मीर पर पाकिस्तान की हिमायत करने पर सऊदी हम मनसब का शुक्रिया अदा किया। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी बातचीत की गई। सऊदी वजीर खारजा और वजीर आज़म इमरान खान सदर मुमलिकत और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी मुलाकात करेंगे। उस्मान खान, समा, इस्लामाबाद। न्यू ग्रीन टाउन तबाहाली का शिकार, तफसील थोड़ी देर बाद। रावलपिंडी के इलाके महूटा मोहड़ में गदागर खातून और उसके 14 माह के बच्चे के कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई है। पुलिस ने 3 दिन बाद मुलजिम वाजिद अली को गिरफ्तार कर लिया है। चौंतरा पुलिस ने मुलजिम को चक बेली खान से गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक वारदात के बाद मुलजिम बार बार अपनी लोकेशन तब्दील करता रहा। FIR में मुलजिम पर खातून के साथ ज्यादती की दफात भी शामिल हैं। उधर मंडी बहाउद्दीन में चोटधीरा पुल के करीब कत्ल केस में पेशी से वापस जाने वाले अफराद की गाड़ी पर मुखालिफिन ने फायरिंग कर दी। 4 अफराद मौके पर दम तोड़ गए। पुलिस के मुताबिक ये वाकया देरीना दुश्मनी पर पेश आया। DPO ने नोटिस ले लिया। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए इलाके की नाकाबंदी कर दी गई है। नूर मुकद्दम कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई है। मरकजी मुलजिम जाहिर जाफर से मोबाइल फोन बरामद कर लिया गया। कत्ल के रोज की CCTV फुटेज भी हासिल कर ली। दूसरी मंजिल से छलांग लगाने के बाद नूर भागी, मगर सफाक मुलजिम दोबारा घसीट कर लड़की को कमरे में ले गया। गार्ड सब कुछ देखता रहा मगर कुछ ना किया। नूरुल अमीन दानिश की रिपोर्ट। नूर मुकद्दम कत्ल केस में मरकजी मुलजिम जाहिर जाफर का तीसरा रिमांड खत्म होने से एक रोज पहले बड़ी पेशरफ। पुलिस मोबाइल फोन बरामद करने में आखिरकार कामयाब हो गई, लेकिन जाहिर जाफर का दफा 164 का बयान ताहाल रिकॉर्ड न किया जा सका। पुलिस हुकाम का कहना है नूर मुकद्दम की दूसरी मंजिल से छलांग लगाने की CCTV फुटेज हासिल कर ली गई है। 20 जुलाई की फुटेज में नूर ने गेट की तरफ भागने की कोशिश भी की, लेकिन मुलजिम उसके पीछे भागा, खातून को घसीटते हुए दोबारा अंदर ले गया और दरवाजा बंद कर दिया। पुलिस के मुताबिक फुटेज में गार्ड खामोशी से सब कुछ होता देखता रहा। पुलिस हुकाम का कहना है फुटेज के मुताबिक रिहेबिलिटेशन की टीम मुलजिम के घर काफी ताखीर से पहुंची और टीम के पहुंचने से पहले ही मुलजिम जाहिर जाफर नूर मुकद्दम को कत्ल कर चुका था। पुलिस के मुताबिक नूर मुकद्दम 18 जुलाई को रात 10 बजे मुलजिम जाहिर जाफर के घर पहुंची। कातिल से एक दिन कबल ड्राइवर से 3 लाख रुपए भी मंगवाए, लेकिन रकम लेने खुद बाहर आने की बजाय पैसे जाहिर जाफर के खानसामा को देने का कहा था। और आपको बताएं, फैसलाबाद गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल से नामालूम शख्स की लाश बरामद हुई। एक ही रोज में मुख्तलिफ इलाकों से 3 लाशें मिलने से शहरी खौफ में मुब्तला हो गए। पुलिस ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी हैं। यूसुफ चीमा की रिपोर्ट में देखिए। एक लाश नहर से मिली, दूसरी तालाब से और तीसरी गर्ल्स स्कूल से। एक ही रोज में 3 नामालूम लाशें मिलने पर सनती शहर फैसलाबाद में खौफ के साए। गवर्नमेंट गर्ल हाई स्कूल जंग रोड में नामालूम शख्स की लाश की इतला मिलते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई। सुबह सफाई वाला आया लड़का, उसने आगे पीछे सफाई करनी शुरू की है तो वो डर के भाग गया, कहता यार पीछे कोई पड़ा है। उसके पास वो लाइसेंस निकला है, ID कार्ड निकला है, मोबाइल निकला है, ड्राइवर है। इधर बैक साइड पे तो वो कंटेनर खड़े होते हैं, मस्जिद भी खड़े होते हैं।
بچیانہ میں تالاب سے نومولود بچے جبکہ نہر رک برانچ سے نامعلوم شخص کی لاش برآمد ہوئی۔ پولیس نے لاشیں تحویل میں لے لی۔ جو ڈیڈ باڈی ملتی ہے اس کو ہم پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل شفٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد تمام تھانہ جات کو بتا دیا جاتا ہے کہ اس کا حلیہ اور اس کی جو عمر ہے اس کے مطابق اگر کوئی اپلیکیشن مسنگ پرسن کی یا کوئی ایسا کوئی معاملہ کو گواہ سے ریلیٹڈ ہمیں ملتی ہے تو اس کے اوپر ہم اس کی شناخت کرواتے ہیں۔ سب سے پہلے جو عمل ہے وہ شناخت کا مکمل کیا جاتا ہے۔ پولیس کے مطابق مرنے والوں کے ورثہ کی تلاش کے لیے مساجد میں اعلانات بھی کروائے جا رہے ہیں۔ کیمرہ مین حافظ اویس کے ساتھ یوسف چیمہ، سما، فیصل آباد۔ حیدرآباد میں ٹرانسفارمر پھٹنے سے زخمی ایک اور نوجوان دم توڑ گیا۔ ہلاکتوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ کراچی کے اسپتال میں زیر علاج نوجوان جاں بحق نہ ہو سکا۔ لاش گھر پہنچی تو کوہرام مچ گیا۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 8 ہو چکی ہے۔ گزشتہ ہفتے لطیف آباد یونٹ 8 میں ٹرانسفارمر پھٹنے سے 18 افراد زخمی ہوئے تھے جن کو کراچی کے اسپتال میں منتقل کیا گیا تھا۔ اور بولو لاہور میں آپ کو بتائیں کہ نیو گرین ٹاؤن کا رہائشی علاقہ تباہی کا شکار ہے۔ سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہیں اور سیوریج کا نظام بھی خراب ہے۔ وہاں کے رہائشی انصر جمیل حکام بالا سے داد رسی کی اپیل کر رہے ہیں۔ میرا نام انصر جمیل ہے، میں نیو گرین ٹاؤن لاہور کا رہائشی ہوں۔ آئیے دکھاتے ہیں ہمارے علاقے کے کیا حالات ہیں۔ لاہور کا ایک ایسا علاقہ جو آپ نے شاید اس سے پہلے نہ دیکھا ہو، جہاں پہ نہ کوئی سڑک ہے، نہ سیوریج ہے، نہ پانی ہے سرکاری، نہ بجلی ہے۔ یہاں پہ اتنے برے حالات ہیں کہ یہاں سے کوئی گزر نہیں سکتا۔ یہاں پہ سڑکوں کا حالات دیکھ لیں، سڑکیں یہاں پہ ہے ہی نہیں۔ پانی اتنا جمع ہو جاتا ہے بارشوں میں۔ ابھی تو ہم دعائیں مانگتے ہیں کہ یا اللہ یہاں پہ بارش نہ ہو۔ ہمارا کوئی پرسانے حال نہیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کوڑا کرکٹ، گلیوں کے حالات، پیدل گزرنا بھی اتنا مشکل ہے انسان کا، یہاں سے جانور بھی نہیں گزر سکتا۔ میری حکومت سے درد مندانہ اپیل ہے، ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے، خدا را ہمارے پہ رحم کرے، ہمارے حال پہ رحم کرے۔ ہم بھی کچھ تھوڑا بہت انسانوں میں آ جائیں۔ ہمارے حالات تو آپ نے دیکھ لیے ہیں۔ اب آپ کو دکھاتے ہیں کراچی کے علاقے ملیر میں ایک ایسا سرکاری اسپتال جس کے 3 اطراف کچرا کنڈی بن چکی ہے۔ علاقہ مکین شدید پریشانی سے دوچار ہیں۔ خورشید عالم کی رپورٹ دیکھیے۔ 3 طرف کچرا اور درمیان میں سرکاری اسپتال، ہر کارنر کچرا کارنر۔ یہ مناظر ہیں کھوکھرا پاڑ نمبر 2 ملیر میں واقع اسپتال کے، جہاں اندر دوائیاں اور باہر بیماریاں بٹ رہی ہیں۔ ہم اس قدر کے پریشان ہیں، بیمار ہو گئے، بچے بیمار ہو رہے ہیں، ہم سب بیمار ہو رہے ہیں، مگر کوئی مسئلے کا حل نہیں نکلتا ہمارے۔ بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ اب اندازہ کیجئے کہ جو ابھی قربانی کی اوجڑیاں وغیرہ تھیں وہ بھی جوں کو تو اس کچرے میں دب گئی ہیں، اور یہ تمام جگہ سے لا کے کچرا یہاں پھینکا جا رہا ہے۔ اسپتال کے مرکزی دروازے والی سڑک کچرے سے اٹ چکی ہے، بمشکل ایک گاڑی یا رکشہ ہی گزر سکتا ہے۔ انتظامیہ سے مایوس شہری کہتے ہیں کوئی پرسان حال نہیں۔ یہاں پر بقرعید میں آپ یقین کریں کہ 3 دن کم سے کم یہ روڈ بن رہی ہے اسپتال کی۔ یہ ہمارے محلے کے لوگوں نے 500-500 روپے افغانی جو آتے ہیں بوریاں لے کے کچرا چننے والے، ان لوگوں کو 500-500 400-400 300 روپے دے کے یہ گند اٹھوایا ہے۔ شہری سوال کرتے ہیں کہ اسپتال کے باہر سے کچرا کون اٹھائے گا، بیماریوں سے کون بچائے گا، کیونکہ انتظامیہ تو دیوار پر یہ تحریر کر کے خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے کہ کچرا پھینکنے والوں کو پولیس کے حوالے کیا جائے گا۔ کیمرامین فیصل آگاہی کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔ خورشید عالم سے ہی بات ہوگی۔ کراچی کے علاقے ملیر سعود آباد میں پانی نہیں آ رہا، اسی لیے خواتین کو احتجاج کرنا پڑ رہا ہے۔ خورشید اپڈیٹ کریں، خواتین کیا کہہ رہی ہیں، پانی کیوں نہیں آتا؟ جی بالکل، ملیر شیڈ نمبر 2 سعود آباد کا علاقہ ہے جہاں پر 2 مہینے سے پانی نہیں آ رہا، اور اس کے بعد اب علاقہ مکین مشتعل ہوئے ہیں۔ انہوں نے کالا بوٹ جانے والی سڑک بند کر دی ہے، ٹائر جلائے ہیں، پرانی لکڑیاں جلائی جا رہی ہیں، اور کافی دیر سے ان کا احتجاج جاری ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 مہینے سے زیادہ عرصہ گزر گیا لیکن انہیں پانی فراہم نہیں کیا جا رہا۔ نہیں آ رہا، ہمارے یہاں 2 مہینے ہونے والے ہیں۔ پہلے یہاں سے لائن صاف کر رہی تھی تو گٹر کا پانی آ رہا تھا، پانی نہیں آ رہا 2 مہینے سے۔ یہاں نالوں کی صفائی ہوئی تھی، لائنیں ٹوٹ گئی۔ اپنی مدد کے تحت کام کیا،
है क्या नहीं है पानी? पानी नहीं है, कितने दिन हो गए, कहाँ से पानी लाए? बीमार हो गए, हाथ थक गए हमारे। काफी देर से ये एहतजाज जारी है। काला बोर्ड जाने वाला और काला बोर्ड से लाल मस्जिद सऊदाबाद की तरफ आने वाला ट्रैक बंद है। एहतजाज की वजह से ट्रैफिक की रवानी भी बिल्कुल मुअत्तल हो चुकी है, लेकिन एहतजाज इनका अभी तक जारी है और काफी मुश्तिल है ये लोग। उनका ये कहना है उन्हें सिर्फ एक चीज चाहिए और वो है पानी। खुर्शीद आलम अपडेट कर रहे थे। आगे देखिए, टेररिज्म खत्म, टूरिज्म शुरू। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। रिमझिम के बायस गर्मी का जोर टूट गया है। कुछ शहरों में सड़कों पर पानी खड़ा होने से शहरियों को परेशानी का भी सामना है। शकरगढ़ में मूसलाधार बारिश, सड़कों और गलियों में पानी ही पानी। बच्चे मौज मस्तियां करते रहे। शाहकोट में भी घटा छा गई, बरखा बरसी तो मौसम खुशगवार हो गया। मर्दान में सावन की रिमझिम ने मौसम सुहाना कर दिया। मालाकंड में तो जैसे सावन की झड़ी लग गई। मुजफ्फराबाद में बादलों ने डेरे डाल लिए। उधर सियालकोट में तेज बारिश से सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। कमावाला में जगह जगह पानी जमा हुआ तो लोगों ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने सड़कें बंद कर दी, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। मुजाहिरीन ने 2 घंटे तक एहतजाज किया। पुलिस से मुज़ाकरात और यकीन दहानी पर पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। गासिब अली जरदारी की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। नैब ने साबिक सदर की कंपनी पार्क लेन को जमीन की गैर कानूनी अलॉटमेंट के केस में साबिक चेयरमैन CDA फरखंद इकबाल को गिरफ्तार कर लिया। एहतसाब अदालत ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शंस केस में बड़े साहिब के मुबैना फ्रंटमैन मुश्ताक अहमद के वारंट्स गिरफ्तारी जारी कर दिए। सुहेल रशीद रिपोर्ट कर रहे हैं। नैब केसेस में भी एक जरदारी सब पर भारी। पार्क लैंड कंपनी को जमीन की गैर कानूनी अलाटमेंट केस में भी साबिक सदर के गिर्द नैब का घेरा तंग। नैब रावलपिंडी ने साबिक चेयरमैन CDA फरखंद इकबाल को धर लिया। फरखंद इकबाल पर 2012 में आसिफ जरदारी की कंपनी को 118 कनाल अराजी गैर कानूनी तौर पर अलाट करने का इल्जाम है। नैब के मुताबिक फरखंद इकबाल ने अलाटमेंट की मंजूरी देने के बाद फाइल से मंजूरी देने का सफा ही गायब कर दिया ताकि पकड़े न जाएं। दूसरी जानिब एहतसाब अदालत ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में आसिफ जरदारी की मुबैना फ्रंटमैन मुश्ताक अहमद की मुसलसल अदम हाजिरी पर वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। बैरून मुल्क रुपोश ऐवान सदर के साबिक स्टेनोग्राफर मुश्ताक अहमद पर मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक ट्रांजैक्शन में साबिक सदर की मुआवनत का इल्जाम है। न्यूयॉर्क प्रॉपर्टी केस में आसिफ जरदारी ने दरख्वास्त जमानत की समाअत के दौरान बुध को पेशी से इस्तिस्ना मांग लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर, मौकफ अपनाया। पहले 29 जून को इस्लामाबाद में पेशी भुगतने के बाद सीने और जबड़े में दर्द के साथ सांस की तकलीफ भी हुई। डॉक्टरों ने आराम का कहा है, लिहाजा इस्तिस्ना दिया जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं, सियालकोट में PP 38 में ज़िमनी इंतखाब का मैदान कल सजेगा। मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। क्या गहमा गहमी है और क्या तैयारियां की गई हैं, इसी पर मजीद बात करेंगे समा के नुमाइंदे शहजाद अहमद से। शहजाद, बताइएगा, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद सियालकोट में इस वक्त ज़िमनी इलेक्शन दिलचस्पी का मरकज़ बना हुआ है। हाँ जी बिल्कुल, सियालकोट में कल हल्का PP 38 का ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। ये सीट मुस्लिम लीग नून के मेंबर सुमाई असम्बली खुश अख्तर सुबानी के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। अब और इसका दफा करने के लिए मरहूम के भाई जो है वो मैदान में उतरे हैं। हल्के में टोटल 8 उम्मीदवार मद्दे मुकाबला हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के तारक सुबहानी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं एहसन सलीम, उनके दरमियान कांटेदार मुकाबले की तवक्का की जा रही है। ये हल्का जो है मुस्लिम लीग नून का गढ़ माना जाता है, लेकिन इन दोनों बड़ी जमातों के उम्मीदवारों ने इंतखाबी मुहिम जो है वो बहुत जानदार की है, जिस पर अब जो ये मुकाबला है 50-50 का है। जो अपना वोटर बाहर निकाल लेंगे, ज़्यादा वोटर बाहर निकाल लेंगे, वो उसकी जीत जो है वो यकीनी हो जाएगी। सब्ज हिलाली परचम लहरा दिया। 8,611 मीटर बुलंद चोटी सर करने वाले कम उम्र तरीन कोह पैमा का आलमी रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। अब्बास शब्बी रिपोर्ट कर रहे हैं। शहरोज काशिफ उम्र 19 साल, मगर हौसले माउंट एवरेस्ट और K2 से भी बुलंद। पाकिस्तानी कोह पैमा ने माउंट एवरेस्ट के बाद K2 भी सर कर ली। K2 सर करने वाले दुनिया के कम उम्र तरीन कोह पैमा बन गए। शहरोज काशिफ के वालिद ने इसे पूरी कौम के लिए काबिल फख्र कारनामा करार दे दिया। ये एक बहुत प्राउड मोमेंट है और नॉट
فار اور فیملی لیکن پوری نیشن کے لیے، کیونکہ اس نے اپنا پروجیکٹ کا نام پاکستان آن K2 رکھا ہوا تھا، اور اس کا جب صبح ہمیں میسیج ریسیو ہوا ہے تو اس نے یہ لکھا ہوا تھا اپنے گارمنٹ پہ کہ الحمدللہ پاکستان از آن K2۔ کاشف شہروز ٹیم لیڈر محمد تقی کی سربراہی میں 7 رکنی ٹیم کے ہمراہ 1 ماہ قبل مہم پر روانہ ہوئے تھے۔ ٹیم کے دیگر ارکان میں علی درانی، محمد حسن، یوسف علی، مشتاق احمد اور مظفر علی شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے انہیں الوداع کیا تھا۔ کاشف شہروز نے 2 ماہ قبل دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ بھی سر کی تھی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سما۔